अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ी फतह मुबारक। आज इलेक्शन कमीशन ने बिल आखिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आगे सर झुका लिया है। आज इलेक्शन कमीशन के अंदर होने वाला इजलास, जिसमें कई घंटे ये इजलास जारी रहा, इलेक्शन कमीशन के दरवाजों तक को बंद किया गया, लेकिन आखिर पे आज ये फैसला किया कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद करेगा। ये क्या एक ब्लफ कॉल है? क्या वाकई इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटें देगा? ये बहुत अहम तरीन डिस्कशन है जो अब सामने आई है। पहले मैं आपके सामने इलेक्शन कमीशन के अंदर होने वाले इजलास की मुख्तसर रुदात रखता हूँ। उनकी प्रेस रिलीज भी आई है, लेकिन आज जब ये इजलास हुआ, ये कल भी इजलास हुआ, कल ये इजलास नाकाम हुआ। आज जब ये दोबारा इजलास बुलाया गया तो तमाम तर दरवाजों को बंद कर दिया गया। नमाज जुम्मा तक नहीं पढ़ने दी गई। बाहर जो टीवी चैनल से के मुलाजमीन थे, जो कैमरामैन थे, जो दीगर स्टाफ था, उनको अंदर नहीं जाने दिया गया। और बहुत बताया यह जा रहा था कि बहुत अहम इजलास अंदर चल रहा है और वहां पे कुछ ब्रीफिंग्स भी हुई, लेकिन बिल आखिर यह फैसला किया गया कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जो दिया गया मखसूस सीटों का फैसला है, उसके ऊपर अमल दरामद करेगा। इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद के सिलसिले में इजलास हुआ, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करने का फैसला हुआ। इलेक्शन कमीशन लीगल टीम को हिदायत दी है कि फैसले के किसी पॉइंट पर अमल दरामद में रुकावट है तो निशानदेही करें ताकि मजीद रहनुमाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाए। तर्जुमान ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालबा मुज़िका खेज है। कमीशन किसी को के दबाव को खातर में ना लाते हुए आइन और कानून के मुताबिक काम करता रहेगा। तर्जुमान का कहना है इलेक्शन कमीशन ने किसी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। ये 3-4 पॉइंट्स मैं आपके सामने रखूंगा कि इलेक्शन कमीशन के अंदर एग्जैक्टली हो क्या रहा है। इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि भाई हमने आपके फैसले की गलत तशरीह नहीं की। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया था। इसके खिलाफ पीटीआई मुख्तलिफ फोरम पर गई और इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा गया। इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान ने कहा है कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त नहीं थे, जिसके नतीजे में बल्ले का निशान वापस लिया गया। लिहाजा इलेक्शन कमीशन पर इल्जाम तराशी इंतहाई नामुनासिब है। तर्जुमान का कहना है जिन 39 एमएनएज को पीटीआई ने एमएनए करार दिया था, उन्होंने कागजात नामजदगी में पीटीआई से वाबस्तगी जाहिर की थी। पार्टी उम्मीदवार होने के लिए पार्टी टिकट और डिक्लेरेशन आरओ के पास जमा करवाना जरूरी है, जो इन उम्मीदवारों ने जमा नहीं करवाया था। रिटर्निंग अफसरान के लिए यह मुमकिन नहीं था कि वो इन एमएनएज को पीटीआई का उम्मीदवार डिक्लेयर करते। यूं इलेक्शन कमीशन ने यह ऐलान तो कर दिया कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर मिनोअन जो है वो अमल दरामद करवाने जा रहे हैं। लेकिन यहां पे मैं आपको बताता हूं कि इलेक्शन कमीशन के अंदर गेम क्या पक रही है। पहली बात, इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि हमने ये फैसले के ऊपर अमल दरामद शुरू कर दिया है और अपनी लीगल टीम को कहा जी कि इसके ऊपर अमल दरामद करने में अगर कोई मसला आपको, तो आप सुप्रीम कोर्ट से रुजू करें ताकि उसकी तशरीह हो सके। एक सवाल बहुत सादा सा यहाँ पे जो मुझे लगता है कि जो मुझे ये मामला कंफ्यूज कर रहा है वो ये है कि आज 7 रोज हो गए, आपने इतने अरसे में क्या किया? आपकी लीगल टीम ने आपको नहीं बताया कि इसमें यह हुक्म है? यानी कि कल तक ये खबरें चल रही थी कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर कोई अमल दरामद नहीं करने जा रहा, और आपके तर्जुमान फैसल वार्डा टाइप लोग ये बात कहते थे कि बिल्कुल ये इस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। तो आज आपने ये बात कैसे कर दी? और दूसरी बात, आप ये कह रहे हैं कि भाई हमने आपके फैसले की कोई गलत तशरीह नहीं की। आप सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं, इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को कह रहा है कि हमने आपके फैसले की कोई गलत तशरीह नहीं की। आपने बल्ला छीन लिया। उसकी वजह यह थी कि बल्ला इसलिए छीना गया, तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन ठीक नहीं करवाया था, तो लिहाजा हमने उनसे बल्ला छीन लिया और आपने उसकी तायीद की। बात यहां पे यह है कि फैसला लिखने वाले जज खुद इलेक्शन कमीशन को कह रहे हैं, अदल मिनल्ला खुद कह रहा है, काजी वाइज ईसा खुद अपनी जजमेंट के अंदर ये बात कह रहा है कि भाई आपने हमारे फैसले की गलत तशरीह की। जमाल खान मंदोखेल ये कह रहा है, जस्टिस मुनीब अख्तर ये कह रहा है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ये कह रहे हैं कि आपने हमारे फैसले की गलत तशरीह की। खुद
عطر من اللہ صاحب نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو رستم کے اوپر کہا کہ آپ نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی. اس نے کہا جی نہیں ہم نے نہیں کی. انہوں نے کہا جی ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود کہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی, اور الیکشن کمیشن کہتا ہے بھائی ہم نے آپ کے فیصلے کی کوئی غلط تشریح نہیں کی, تحریک انصاف کا کوئی اسٹرکچر تھا ہی نہیں, تو اس لیے ہم نے ان سے بلہ چھین لیا. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اب گیم جا کر پھنسنے والی ہے. یہ مزید کوئی گند ڈالیں گے, یہ مزید کوئی سکم نکالیں گے, یہ مزید کوئی شارٹ کٹ لیں گے, چونکہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے بھائی, یہ افورڈ نہیں کر سکتے یہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص سیٹیں مل جائیں. اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں انٹرا پارٹی الیکشن نہیں تھے تحریک انصاف کے تو اس لیے ہم نے ان کو اڑا دیا. پھر وہ کہہ رہے ہیں جی کہ بلہ اس لیے چھینا گیا کہ ان کا جو الیکشن تھا وہ درست نہیں تھا. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی تحریک انصاف کا جو ٹھیک ہے بلہ درست نہیں تھا, تو بلے کی جو ریویو پڑی ہوئی ہے آپ کے پاس بھی پڑی ہوئی ہے, سپریم کورٹ کے اندر بھی پڑی ہوئی ہے, اس کو یہ فیصلہ دے دیں. اب اس کا فیصلہ بھی نہیں دے رہے. جو بھی ہو یہ کیوں کیا گیا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں. مجھے یہ لگتا ہے اگر آج الیکشن کمیشن کھڑا ہو جاتا تو پھر پورے اس میں یہ ایک چیز آبویس ہو جاتی کہ یہ تمام لوگ ایک پیج کے اوپر ہیں تو اب بھی یہ ایک پیج کے اوپر, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, لیکن اس کے اوپر ایک مہر تصدیق لگ جاتی, یہ بہت بڑی گواہی بن جاتی ان تینوں فریقوں کے خلاف. اس میں سپریم کورٹ کے قاضی صاحب, چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب اور شہباز شریف صاحب, یہ سب ایک پیج پہ ہیں. اب ایک تو مجھے لگتا ہے کہ قاضی صاحب کی انہوں نے یہاں پہ قاضی صاحب کو بہت بڑی مشکل سے بچایا ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف آج یہ تمام لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم نہیں مانتے اس فیصلے کو, تو پھر قاضی صاحب کے اوپر دباؤ بڑھتا, مشکلات ان کی میں اضافہ ہوتا. ایک طرف ان کو کورٹ تھی سو کر کے ہیں تو وہ اسی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس. تو ایک تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اس وجہ سے یہ ایک بلف کال ہے بنیادی طور پہ, چونکہ انہوں نے سیٹیں مجھے ابھی بھی لگتا ہے کہ یہ نہیں دیں گے, یہ کوئی نیا جواز یہاں سے نکالیں گے, یہ کہیں گے جی اس میں یہ ایشو تھا. لیکن جو بھی ہو الٹیمیٹلی یہ فتح تحریک انصاف کو ملنی ہے, آج ہو کل ہو ایک دن بعد ہو. یہ الیکشن کمیشن رہے یہ نہ رہے, جو تحریک انصاف کا حق ہے, چونکہ وہ ججز 8 جو ہیں وہ دلوائیں گے, وہ ڈٹے ہوئے, وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اب گیم بڑی تبدیل ہو گئی ہے. تحریک انصاف کو 78 سیٹیں واپس ہو رہی ہیں, یہ بہت بڑا اپسیٹ ہے, یہ اتنا بڑا اپسیٹ ہے, یہ 8 فروری سے بڑا سانحہ ہے ان کے لیے. تحریک انصاف کو 78 سیٹیں واپس ہونے کا یہ مطلب ہے کہ تحریک انصاف پارلیمنٹ کے اندر سب سے بڑی پارلیمانی پارٹی بن گئی ہے. 78 سیٹیں تحریک انصاف کو ملنے کا یہ مطلب ہے تحریک انصاف پنجاب میں بڑی تگڑی اپوزیشن بن رہی ہے. 78 سیٹوں کا یہ مطلب ہے کہ 2/3 اکثریت نہیں ملی, الیکشن کمیشن نہیں دے سکا 2/3 اکثریت اس 47 والی حکومت کو, اور اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایکسٹینشن, آئینی ترامیم, سب تہس نہس ہونے جا رہے ہیں. یہ بہت بڑے اپسیٹ ہیں. ایک اس سے بھی بڑا اپسیٹ یہ ہے کہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. قاضی صاحب کی اکثریت پامال ہو گئی, ان کو ججز نے انکار کر دیا, جسٹس جمال خان مندوخیل انکار کر رہے, سوری جسٹس مظہر عالم میاں خیل, کہ بھائی میں سپریم کورٹ میں نہیں آ سکتا. مشیر عالم انکار کر رہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہ میں نہیں آ سکتا بھائی. مقبول باقر انکار کر رہا ہے, اور پیچھے کون ایک جج بچتا ہے جی جسٹس سردار طارق مسعود صاحب, وہ بچتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کوئی مسئلہ نہیں میں آ جاتا ہوں بھائی, میں آپ کو جو ہے وہ خفا نہیں کر سکتا. اور اب یہ فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہوگا, ان اینی کیس ہوگا, کہ جتنا مرضی زور لگائیں ان کے پاس یہ سیٹیں نہیں جانی, چونکہ 8 ججز وہاں پہ کھڑے ہیں, یہ معاملے آگے بھی ان کے پاس ہی جانا ہے. تو اب انہوں نے کہا جی کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے, ہم باعث نہیں ہیں, تو ٹھیک ہے بھائی آپ استعفیٰ نہ دیں, آپ یہیں رہیں, لیکن آپ یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو دے دیں. اور اب دوسری طرف آپ نون لیگ کی پریشانی دیکھیں, آصف زرداری کے پاس جا رہا ہے اٹارنی جنرل, ان کو اس کو بریفنگ دینے کے لیے, بھائی یہ صورتحال ہے. مسلم لیگ نواز اور ان تمام کا اکٹھا اجلاس ہوتا ہے, اور ان کو کہا جاتا ہے کہ انور منصور عوان صاحب جو ہے وہ وہاں جا کر ان کو کہتے ہیں جی کہ یہ صورتحال ہے بھائی, ہمارے لیے یہ دفاع کرنا اس کا مشکل ہو گیا ہوا ہے. اب کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا تحریک انصاف کو مخصوص سیٹیں ملیں گی, یہ حکومت صرف ڈے ٹو ڈے بزنس تک رہے گی, اور یہ خود حکومت چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.